नहमदहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों, आज की हमारी इस वीडियो का उन्वान भी ख्वाबों की ताबीर है। आज की इस वीडियो के अंदर मेरे दोस्तों हम बात करेंगे, कोई शख्स ख्वाब के अंदर आसमान देखता है तो इसकी क्या ताबीर है। मुख्तलिफ सूरतों के अंदर मेरे दोस्तों ख्वाब के अंदर आसमान का देखना, पहला दूसरा तीसरा चौथा, आसमान पर खुद को जाते हुए देखना, आसमान में उड़ते हुए देखना, मुख्तलिफ सूरतों के अंदर आसमान के मुतालिक ख्वाब और उनकी ताबीर इंशाल्लाह आज की इस मुख्तसर से वीडियो के अंदर मेरे दोस्तों मैं आपके सामने रखूंगा। अगर तो आपका कोई भी ख्वाब आसमान को देखने के मुतालिक है तो आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर सुनिएगा। इंशाल्लाह आपको अपने ख्वाब की ताबीर इसमें जरूर मिल जाएगी। अगर इसके अलावा मेरे दोस्तों कोई आपका ख्वाब हो और आप उसकी ताबीर जानना चाहते हो तो मेरे दोस्तों आप हमारे साथ जुड़ जाएं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट्स के जरिए मेरे दोस्तों आप अपना ख्वाब या कोई भी आपका सवाल हो आप हमसे पूछ सकते हो। इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि आपके कमेंट्स का आपको जरूर रिप्लाई करें। तो मेरे दोस्तों हम अपनी वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। मेरे दोस्तों हजरत इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखता है कि वो आसमान पर है, खुद को आसमान पर देखता है, तो इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों हजरत इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि ये आदमी ख्वाब देखने वाला सफर करेगा और इंशाल्लाह इसको दुनिया की इज्जत हासिल होगी। और भी मेरे दोस्तों हजरत फरमाते हैं कि अगर कोई आदमी ख्वाब के अंदर आसमान की फिजा के अंदर उड़ते हुए खुद को देखता है तो फिर इसके ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों हजरत इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि ये आदमी ख्वाब देखने वाला नेमत और बरकत के साथ ये आदमी सफर करेगा। और मैं दोस्तों फिर हजरत इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर आसमान पे सीधा उड़ते हुए खुद को देखता है कि सीधा आसमान की तरफ जा रहा है तो फिर इसकी दलील के अंदर मेरे दोस्तों हजरत इरशाद फरमाते हैं कि इस ख्वाब देखने वाले आदमी को नुकसान और रंज पहुंचेगा। और मैं दोस्तों फिर हजरत इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर अपने आप को आसमान पर जाते हुए देखता है कि ये आसमान पर गया है और इस नियत से गया है कि दोबारा कभी भी ये वापस नहीं आएगा, तो फिर इसकी दलील के अंदर मेरे दोस्तों हजरत इरशाद फरमाते हैं कि आदमी ख्वाब देखने वाला बुजुर्गी पाएगा, बादशाही पाएगा और इंशाल्लाह ये आदमी ख्वाब देखने वाला कोई बड़ा काम करेगा। और मैं दोस्तों फिर हजरत इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर आसमान में से आजान की आवाज सुनता है, इसने आसमान में से आजान की आवाज सुनी है, तो फिर इसकी दलील के अंदर मेरे दोस्तों हजरत इरशाद फरमाते हैं कि इंशाल्लाह इस आदमी को, इस ख्वाब देखने वाले को खैर और सलामती हासिल होगी। और मैं दोस्तों फिर हजरत इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखता है कि आसमान में से कोई परिंदा इसके साथ बात कर रहा है, परिंदे ने आसमान में से इसके साथ बात की है, तो फिर इसकी दलील के अंदर मेरे दोस्तों उलमा इकराम इरशाद फरमाते हैं कि यह आदमी ख्वाब देखने वाला खुशो खुरम रहेगा इंशाअल्लाह। मेरे दोस्तों हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर खुद को पहले आसमान पर देखता है तो फिर इसकी दलील के अंदर हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि इस आदमी की मौत का वक्त करीब है। और मैं दोस्तों फिर हजरत इरशाद फरमाते हैं अगर कोई शख्स ख्वाब के अंदर अपने आप को दूसरे आसमान पर देखता है तो फिर इसकी दलील के अंदर मेरे दोस्तों हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि इंशाल्लाह इस ख्वाब देखने वाले को इल्म और दानिश इंशाल्लाह इसको हासिल होगी। और मैं दोस्तों फिर हजरत फरमाते हैं अगर कोई आदमी ख्वाब के अंदर खुद को तीसरे आसमान पर देखता है तो फिर इसकी दलील के अंदर मेरे दोस्तों हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि इंशाल्लाह इस ख्वाब देखने वाले को दुनिया में इज्जत और बुलंदी हासिल होगी। और फिर मैं दोस्तों हजरत इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर खुद को चौथे आसमान पर देखता है तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों हजरत इरशाद फरमाते हैं कि आदमी ख्वाब देखने वाला बादशाह का दोस्त होगा और उसका मुकर्रब होगा। अभी मेरे दोस्तों हजरत इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर खुद को यानी अपने आप को पांचवें आसमान पर देखता है तो फिर इसकी दलील के अंदर मेरे दोस्तों हजरत इरशाद फरमाते हैं कि इस ख्वाब देखने वाले को हैबत और खौफ पहुंचेगा। और मैं दोस्तों हजरत फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स अपने आप को ख्वाब के अंदर छठे आसमान पर आते हुए देखता है, छठे आसमान पर रहते हुए देखता है, तो फिर इसकी दलील के अंदर मेरे दोस्तों हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि इसका वक्त बड़ा अच्छा होगा, इसको नेकी हासिल होगी और इंशाल्लाह ये आदमी दौलत पाएगा। और मैं दोस्तों फिर हजरत इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर खुद को देखता है कि आसमान में से फरिश्ते उतर कर इसके पास से गुजरे हैं, आसमानों से फरिश्ते उतरे इसके पास को होकर गुजरे हैं, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि इंशाल्लाह इस ख्वाब देखने वाले पर इल्म और हिकमत के इंशाल्लाह अल्लाह पाक दरवाजे खोलेगा। मेरे दोस्तों हजरत इब्राहिम करमानी रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर आसमान पर अमारत बनाते हुए, घर बनाते हुए खुद को देखता है, अमारत बना रहा है आसमान पर, तो इसकी दलील हज़रत इब्राहिम करमानी रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि इस आदमी के ख्वाब देखने वाले का मौत का वक्त करीब है।
اور میں دوستوں پھر حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر آسمان سے کوئی ریت کوئی خاک وغیرہ برستے ہوئے دیکھتا ہے، تو اس میں میرے دوستوں حضرت فرماتے ہیں اگر تو آدمی تھوڑی ریت برستے ہوئے خواب میں دیکھتا ہے، خواب میں ریت تھوڑی برسی ہے، خاک وغیرہ تھوڑی برس رہی ہے، تو پھر اس کی دلیل نیکی کے ساتھ دیتے ہیں۔ فرمایا کہ اگر کوئی شخص خواب کے اندر ریت یا کوئی خاک وغیرہ بڑی تیزی کے ساتھ برستے ہوئے خواب کے اندر دیکھتا ہے آسمان میں سے، تو پھر اس خواب کی تعبیر میرے دوستوں بری ہے۔ اور میرے دوستوں پھر علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ آسمان سے سانپ یا بچھو وغیرہ یا کوئی پتھر وغیرہ برسے ہیں، تو اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ اس ملک والوں پر اللہ کی طرف سے عذاب نازل ہوگا۔ اور میرے دوستوں پھر حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر دیکھے کہ اس نے اپنے آپ کو خود کو آسمان پر لٹکا دیا ہے، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ انشاءاللہ اس خواب دیکھنے والے کا مرتبہ بلند ہوگا۔ میرے دوستوں حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر خود کو 7ویں آسمان پر جاتے ہوئے دیکھتے ہیں کہ یہ 7ویں آسمان پر گیا ہے اور ایسی جگہ پر گیا ہے جہاں وہم و گمان بھی نہیں ہے، جو اس کے ذہن میں بھی نہیں آ سکتا، ایسی جگہ پر چلا گیا اور وہاں سے واپس نہیں آیا ہے، تو پھر اس کی دلیل کے اندر میرے دوستوں حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اس کی موت کا وقت قریب ہے اور انشاءاللہ اس کا انجام اچھا ہوگا۔ اور میرے دوستوں اگر اس نے خواب میں دیکھا کہ وہاں سے واپس آ گیا ہے، یعنی آسمان سے وہاں سے واپس اتر آیا ہے اور یہ خواب دیکھنے والا آدمی نیک صالح ہے، تو پھر اس کی تعبیر میں حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ اللہ کی راہ پر چلنے والا ہوگا، زاہد ہوگا اور پرہیزگار ہوگا یہ آدمی خواب دیکھنے والا۔ اور اگر میرے دوستوں یہ خواب دیکھنے والا آدمی نیک نہیں ہے، یہ خواب دیکھنے والا نیک نہیں ہے، تو پھر اس کی تعبیر میں حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ آدمی اپنے گناہوں سے توبہ کرے گا، لیکن میرے دوستوں فرمایا کہ یہ آدمی ہلاک ہو جائے گا۔ میرے دوستوں حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب میں دیکھتا ہے کہ وہ آسمان میں زمین کی طرف آیا ہے، آسمان میں سے زمین کی طرف اتر آیا ہے، تو پھر اس کی دلیل کے اندر میرے دوستوں حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ آدمی رنج اور بیماری کی وجہ سے ہلاک ہونے کے قریب چلا جائے گا، ہلاک ہونے کے موت کے قریب چلا جائے گا، پھر اللہ پاک اس کو انشاءاللہ شفا عطا فرما دیں گے۔ اور میرے دوستوں حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب میں دیکھتا ہے کہ وہ آسمان میں سے گرا ہے، آسمان پر سے گرتے ہوئے خود کو دیکھتا ہے، تو اس کی تعبیر میرے دوستوں حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ اس خواب دیکھنے والے سے اللہ ناراض ہے۔ میرے دوستوں حضرت امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر سبز رنگ کا آسمان دیکھتے ہیں، سبز رنگ کا اس نے آسمان دیکھا، تو اس کی تعبیر کے اندر حضرت امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ انشاءاللہ اس ملک کے اندر خیر امن ہوگا انشاءاللہ، اور پورے ملک میں انشاءاللہ صلح صفائی کے ساتھ لوگ رہیں گے۔ اور اگر میرے دوستو کوئی شخص خواب کے اندر سفید رنگ کا آسمان دیکھتا ہے، تو اس کی تعبیر میں میرے دوستو حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ اس جگہ پر رنج اور بیماری پہنچے گی۔ اور اگر میرے دوستو کوئی شخص خواب کے اندر سرخ رنگ کا آسمان دیکھتا ہے، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستو علماء ارشاد فرماتے ہیں کہ وہاں پر کوئی عظیم کوئی بڑا فتنہ اترنے والا ہے۔ اور میں دوستو پھر حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر آسمان کو معمول سے ہٹ کے زیادہ روشن دیکھتا ہے، جیسے عام دنوں کے اندر روشن ہوتا ہے اس سے زیادہ روشن دیکھتے ہیں آسمان کو، تو پھر اس کی دلیل کے اندر، اس کی تعبیر کے اندر علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ اس خواب دیکھنے والے کو انشاءاللہ دین کے اندر روشنی حاصل ہوگی۔ اور میرے دوستوں فرمایا کہ اگر کوئی شخص خواب کے اندر آسمان کی پرستش کرتے ہوئے خود کو دیکھتا ہے، آسمان کی پوجا کرتے ہوئے، عبادت کرتے ہوئے خود کو دیکھتا ہے، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں علماء ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ آدمی خواب دیکھنے والا گمراہ ہو جائے گا، اپنے دین سے گمراہ ہوگا یہ آدمی۔ میرے دوستو حضرت اسماعیل اشعث رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر دیکھے کہ آسمان سے پتھر برسے ہیں، تو پھر اس کی دلیل میں حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ اس ملک والوں پر اللہ کی طرف سے عذاب آئے گا۔ اور پھر فرماتے ہیں حضرت کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر آسمان میں سے جو وغیرہ گیہوں وغیرہ برستے ہوئے دیکھتا ہے کہ بارش ہوئی ہے، گیہوں کی جو کی بارش ہوئی ہے، تو پھر اس کی دلیل کے اندر میرے دوستو حضرت اسماعیل اشعث رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اس ملک کے اندر رنگا رنگ کی بے قیاس نعمت اور امن اور روزی کا بہترین ذریعہ لوگوں کو انشاءاللہ ملے گا۔ تو میرے دوستو یہ تھے کچھ خواب اور ان کی تعبیریں آسمان کو خواب میں دیکھنے کے متعلق۔ امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو کے اندر آپ کو اپنے خواب کی تعبیر اس میں مل گئی ہوگی۔ مزید میرے دوستو خوابوں کی تعبیر جاننے کے لیے آپ ہمارے ساتھ جڑ جائیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل نوٹیفیکیشن پر کلک کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن میرے دوستو بر وقت آپ کو مل سکے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔